नाज़रीन करम, ग़ज़वा तबूक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात तैयबा का आखिरी ग़ज़वा था, जिसमें हिस्सा लेना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों हत्ता के नौ मुसलमानों के लिए भी लाजमी करार दे दिया था, माँ सिवाय उन लोगों के जिन्हें कोई नागुज़ीर मजबूरी दरपेश हो। अपने आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मिलते ही तमाम सहाबा कराम मैदान तबूक की जानिब रवाना हो गए, लेकिन रसूल अल्लाह के जानिसारों में से एक जानिसार हज़रत काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पीछे रह गए। हज़रत काब बिन मालिक फरमाते हैं कि मैंने दिल में सोचा कि मैं इतना तेज़ घुड़सवार हूँ, एक दो दिन बाद तैयारी करके मैं भी लश्कर से जा मिलूँगा। एक दो दिन और गुजरे तो फिर दिल में ख़याल आया कि अब तो काफ़िला बहुत दूर निकल चुका होगा, 30,000 सहाबा तो रसूल अल्लाह के हमरा ऑलरेडी मौजूद हैं, चलो एक ग़ज़वे में हम शरीक नहीं भी हुए तो क्या बात है, खैर है, रसूल अल्लाह वापस आएंगे तो माज़रत कर लेंगे। हज़रत काब बिन मालिक फरमाते हैं कि जब मैं ग़ज़वा तबूक में शिरकत से रह गया तो अगले दिन जब मैं मदीने की गलियों और बाज़ारों में निकला, जब वहाँ से गुज़रा तो ऐसा लगा कि गोया पूरा शहर ही मुसलमानों से खाली हो गया है, सिवाय बूढ़ों, बच्चों, ख़वातीन, माजूरों, मुनाफिकों और यहूदो नसारा के सिवा कोई और मदीने में दिखाई नहीं देता था। उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि काब, ये तुझसे क्या भूल हो गई, अब आशिक का इम्तिहान शुरू हो चुका था। नाज़रीन कराम, बहरहाल जब जंग तबूक ख़त्म हुई और काफ़िले वापस मदीना आने लगे तो हज़रत काब बिन मालिक इस फ़िक्र में मुब्तला हो गए कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक से वापस तशरीफ़ लाएंगे तो आपको क्या मुँह दिखाएंगे, ये किस तरह से रसूल अल्लाह को फ़ेस करेंगे, क्या मुँह दिखाएंगे रसूल अल्लाह को। कहा कि मैं सख्त परेशान था कि अब क्या करूं। इसी दौरान इत्तला मिली कि मुस्तफ़ा की सवारी आ गई है। अब कहते हैं कि मेरी यह हालत थी कि काटो तो बदन में लहू नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आमद के बाद सबसे पहले मस्जिद नबवी तशरीफ़ ले गए और जंग में शरीक ना होने वालों में से एक एक को नाम ले लेकर तलब फरमा रहे हैं। हज़रत काब बिन मालिक फरमाते हैं कि जो लोग जंग में नहीं जा सके थे वो तो एक एक करके आए और अपना उज़्र पेश किया, कस्में खाईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका उज़्र कबूल भी कर लिया और उनसे दरगुज़र भी किया, लेकिन जब मेरी बारी आई तो कहते हैं रसूल अल्लाह ने तबस्सुम फरमाया और पूछा, काब तुम क्यों नहीं आए थे, जिहाद में क्यों नहीं गए। हज़रत काब कहते हैं कि एक मर्तबा तो मैंने भी सोचा कि जहाँ इतने लोग बहाना कर रहे हैं तो मैं भी कोई इसी तरह की बात कह दूँ, लेकिन दिल ने कहा कि मैं उस ज़ात के सामने क्या बहाना करूं, अगर मैं सच नहीं बोलूँगा तो रब उन्हें खुद बता देगा। लिहाजा मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह बस गलती हो गई, कोई वजह नहीं थी, कोई उज़्र नहीं है जो बता सकूं, माल भी मेरे पास था, सवारी भी थी, सेहत भी अच्छी थी, बस रसूल अल्लाह माफ़ कर दीजिए, गलती हो गई। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गलती हो गई तो फिर अब इंतज़ार कर, यहाँ तक कि अल्लाह ताला तेरे बारे में कोई फ़ैसला कर दे। अल्लाह अकबर। और शायर ने क्या खूब कहा है, मकतबे इश्क का दस्तूर निराला देखा, मकतबे इश्क का दस्तूर निराला देखा, उसको छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया। ग़ज़वात हुए थे, सब में आप शरीक रहे थे, कभी किसी मौके पर आप पीछे नहीं रहे थे। रसूल अल्लाह को अपने इस ग़ुलाम से बहुत मोहब्बत थी, इसलिए तबूक में उनकी गैर हाज़िरी से रसूल अल्लाह को तकलीफ़ हुई थी, लिहाजा उन्हें मुआफ़ नहीं किया और उनका मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दिया। और सिर्फ यही नहीं नाज़रीन कराम, रसूल अल्लाह ने उनके सोशल बॉयकॉट का भी हुक्म दे दिया था कि ना कोई उनसे मिलेगा, ना कोई उनकी बात का जवाब देगा, ना सलाम दुआ करेगा उनसे। हज़रत काब अब घर में बैठने वालों में से तो थे नहीं, अब जब नमाज का वक्त होता था तो वो मस्जिद नबवी चले जाते थे, मस्जिद नबवी के दरवाजे पर खड़े हो जाते थे, देखते रसूल अल्लाह आ रहे हैं तो रसूल अल्लाह की तरफ देखते कि शायद आज मुतवज्जो हो जाएं, लेकिन हुजूर रुख़ अनवर फेर लेते और जब हज़रत काब दूसरी तरफ देख रहे होते तो रसूल अल्लाह उन पर निगाह डालते। यानी नाज़रीन किराम, ये भी आका का अपने ग़ुलाम से मोहब्बत का एक अंदाज़ है। हज़रत काब कोई मामूली आदमी नहीं थे, मकाम व मर्तबा बहुत बुलंद है, लेकिन जब इश्क इम्तिहान लेता है तो फिर उसका अपना एक अंदाज होता है। हज़रत काब का इश्क भी इम्तिहान ले रहा था, जिसकी अज़ियत
ایک دو دن نہیں، ایک ہفتہ نہیں، 2 ہفتے نہیں، 50 دنوں پر محیط تھی۔ اور وہ شاعر نے کیا خوب کہا ہے، جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں، جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں، جفا نہ ہو تو محبت کا کچھ مزہ ہی نہیں۔ حضرت کعب بن مالک فرماتے ہیں کہ انتظار کے یہ 50 دن بہت دردناک تھے، میرا ایک ایک لمحہ توبہ و استغفار میں گزرتا تھا۔ دوسری طرف سوشل بوائکاٹ کی وجہ سے گھر کے در و دیوار کاٹ کھانے کو دوڑ رہے تھے۔ حضرت کعب بن مالک فرماتے ہیں کہ ایک دن میں نے اپنے چچا زاد بھائی اور بچپن کے دوست حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شکوہ کیا کہ تم میرے سلام کا جواب کیوں نہیں دیتے، تم تو مجھے بچپن سے جانتے ہو۔ حضرت ابو قتادہ نے جواب دیا، میں کچھ نہیں جانتا، جو جانتے ہیں وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ اپنے جگری دوست سے یہ جواب جب سنا تو کہتے ہیں سن کر میری آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے اور میں بوجھل دل کے ساتھ واپس اپنے گھر کو لوٹ آیا۔ ابھی امتحان ختم نہیں ہوا تھا، گھر پہنچے تو ایک اور فرمان آ گیا۔ ایک صحابی آئے اور کہا کہ حکم یہ ہوا ہے کہ اب تم اپنی بیوی سے بھی الگ ہو جاؤ، یعنی باہر تو بوائکاٹ تھا، اب گھر بھی سکون کی جگہ نہیں رہا۔ لیکن نبی کے غلام کا عشق تو دیکھیے، قاصد سے کہا یہ بتاؤ کہ صرف بیوی سے الگ ہونا ہے یا انہیں طلاق بھی دینی ہے؟ قاصد نے کہا نہیں، طلاق نہیں دینی، صرف الگ ہونا ہے۔ حضرت کعب نے اس حکم پر بھی لبیک کہا، بیوی کو اپنے گھر بھیج دیا یعنی میکے بھیج دیا اور خود اکیلے ہو گئے۔ حضرت کعب فرماتے ہیں کہ ابھی یہ مرحلہ چل ہی رہا تھا کہ ایک اور بات ہو گئی۔ دراصل نامور آدمی تھے، عرب کے صوبوں میں بات پھیل گئی کہ کعب جیسے تجربہ کار، گھڑ سوار، نیزہ باز، تیر انداز، مالدار اور قبیلے کے سردار کو رسول اللہ نے الگ کر دیا ہے، سوشل بوائکاٹ کر دیا ہے، سزا مل رہی ہے، بیوی کو بھی الگ رہنے کا کہہ دیا ہے۔ اب ایک اور بڑا چیلنج۔ فرماتے ہیں کہ میں ایک روز مدینہ کے بازار میں گھوم رہا تھا کہ شام کا ایک کسان جو مدینہ کے بازار میں غلہ فروخت کرنے آیا کرتا تھا لوگوں سے کہنے لگا کہ کعب بن مالک کا کوئی پتہ بتا دے۔ لوگوں نے میری طرف اشارہ کر دیا، وہ میرے پاس آیا، نام بتایا غسان کے نصرانی بادشاہ کا ریشمی غلاف میں لپٹا ایک خط کہتے ہیں میرے حوالے کیا۔ خط میں کیا لکھا ہے؟ خط میں لکھا ہے ہمیں اطلاع ملی ہے کہ تمہارے آقا نے تم پر بہت سختی کی ہوئی ہے، خدا نے تمہیں اس طرح ضائع ہونے کے لیے پیدا نہیں کیا، ہمارے پاس چلے آؤ، ہم تمہیں ایک بڑا عہدہ دیں گے اور تمہیں نوازیں گے۔ اب یہ خط آیا ہے نصرانی بادشاہ کا۔ حضرت کعب بن مالک فرماتے ہیں کہ میں نے یہ خط پڑھا تو میں تڑپ کے رویا، تڑپ گیا، رونے لگا کہ واللہ یہ تو پہلے سے بھی زیادہ کڑی آزمائش ہے۔ کہتے ہیں میں نے وہ خط پھاڑ کر جلتے ہوئے تنور میں پھینک دیا۔ اور چیلنجز میں، امتحان میں اضافہ ہو رہا ہے، پریشان ہیں، سمجھ نہیں آ رہا کیا کرنا ہے، لیکن اس پریشانی کی کیفیت میں بھی عشق پکا ہے، ایمان پکا ہے، سچے عاشق ہیں، سچے عاشق رسول ہیں۔ اسی پریشانی میں 2 ہفتے نہیں، 3 ہفتے نہیں، 50 دن گزر جاتے ہیں۔ حضرت کعب ایک رات گھر پہنچے، رات کا وقت ہے اور قبولیت کی گھڑیاں ہوں گی، سجدے میں سر رکھ کر روتے ہوئے فریاد کی کہ اے اللہ، اے پروردگار، ایک امتحان سے تو میں گزر رہا ہوں، اب ایمان کی بات بھی آ گئی ہے، اب یہ لوگ میرا ایمان خریدنا چاہتے ہیں۔ جو خط آیا ہے نا اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں میرا ایمان اتنا مشکوک ہو گیا ہے کہ کافر سوچنے لگے ہیں کہ میں ان کے ساتھ مل جاؤں گا۔ اے اللہ میرا اتنا امتحان نہ لے، اے اللہ مجھ پر مہربانی فرما دے۔ اور رات میں جو یہ دعائیں اور گڑ گڑانا شروع ہوا، صبح تک روتے رہے، دعائیں جاری رہیں۔ فجر کی نماز کے بعد ایک آدمی دوڑا دوڑا آیا، کہنے لگا کعب جلدی چل، حضرت جبرائیل آ گئے ہیں، اللہ نے تیری توبہ قبول فرما لی ہے، رسول اللہ نے تجھے یاد فرمایا ہے۔ اب آپ کون ہیں؟ آپ تیز ترین گھڑ سوار ہیں، تیز گھڑ سوار، آقا کے بلاوے پر گھوڑا بہت تیزی سے دوڑاتے ہوئے مسجد نبوی پہنچے۔ یہ وہ مومنٹ ہے، یہ لمحہ ہے جس کا 50 دن انتظار کیا ہے۔ عاشق کو محبوب خود سے دور کر لے، عاشق ہر لمحے میں تڑپتا رہتا ہے۔ وہ امتحان میں تو تھے، ایمان تو مضبوط تھا، لیکن رسول
اللہ کی مسکراہٹ، رسول اللہ کا رخ انور ان کی جانب آئے، سلام کا جواب دے، یہ تھی وہ تڑپنے کی صورتحال، یہ تھا وہ ایک چھوٹی چھوٹی سی خواہشیں جو اس وقت اتنی بڑی خواہشیں بن گئی تھی۔ آپ تیز رفتاری سے گھوڑا چلاتے ہوئے پہنچے مدینے، مسجد نبوی میں سرکار کے قدموں میں گر گئے، عرض کیا یا رسول اللہ میرا سارا مال لے لیں، یہ سارا مال غریبوں میں بانٹ دیں، مجھے ایسا مال نہیں چاہیے جو مجھے آپ کی چوکھٹ سے کبھی بھی دور کر دے۔ اللہ اکبر۔